बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अमेरिका ने ईरान पर एक बड़ा हमला जो है वो किया, और वह हमला क्यों कामयाब ना हो सका और इस हमले के पीछे क्या बात थी, नाकामी की सूरत में डोनाल्ड ट्रंप ने कैसे यू टर्न लिया। और मैंने जब कहा था कि ये टॉम क्रूज़ का बच्चा जो है ये इस तरह के एडवेंचर्स बयान कर रहा है कि एक पायलट को ढूंढने के लिए ज़रा तफसील सुनिएगा, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि असल में था क्या और हुआ इनके साथ क्या। ट्रंप ने अपने खुद बयान में कहा कि एक पायलट को ढूंढने के लिए 155 तैयारे, जिनमें 4 बम्बार, 64 लड़ाका तैयारे, 48 ईंधन बरदार जहाज़, 13 रेस्क्यू जहाज़ और इसके बाद F-15E का अलग स्क्वाड्रन जो है उसको जो है भिजवाया था। और इसके अलावा ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स भी शामिल थे। क्या ये एक पायलट को ढूंढने के लिए थे? ज़रा अकल से अगर कोई भी इंसान सोचेगा तो उसको समझ आएगी कि ये उस एटमी ईंधन को लेने के लिए एक बड़ा ऑपरेशन किया गया था, जिसके लिए C-130 भी भिजवाए गए थे। जी हाँ, ताकि इस 400 किलोग्राम यूरेनियम को, अफजुर्दा यूरेनियम को लेने के लिए जो है फ़ौज उतरे, इन तैयारों में भरे और इन तैयारों को लेकर वापस रवाना हो जाए। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। मैं हमेशा कहा करता हूँ, कुछ प्लानिंग इंसान की है, कुछ शैतान की है, लेकिन इन सबसे ज़्यादा अच्छी प्लानिंग जो है वो मेरे अल्लाह पाक की है। और उसी अल्लाह पाक ने ईरान को इस बड़े साने से बचा लिया कि उसकी एक न्यूक्लियर साइट पर, जो कि इस्फहान में थी और बो शहर में थी, उस पर कब्ज़ा हो जाता और तलाश किया जाता कि उसकी जो सुरंगें हैं उसके अंदर कहाँ यूरेनियम मौजूद है। तमाम साइंटिस्ट को निकाल लिया जाता, गिरफ़्तार कर लिया जाता, जहाज़ों में भरा जाता। ये एक ऐसा प्लान था जो मैं अक्सर कहता हूँ मिशन इम्पॉसिबल के नाम से डोनाल्ड ट्रंप करना चाहते थे। और इसका नतीजा जो निकला वो ये कि इनके C-130 जो इस मकसद के लिए उतारे गए थे तबाह कर दिए गए, इनके हेलीकॉप्टर्स तबाह हुए, इनके जहाज़ गिर गए। अब तो सेंटकॉम ने भी F-15 के गिरने की तस्दीक कर दी है। तो मुझे ये बताइए कि ये सारा ऑपरेशन क्या एक पायलट को ढूंढने के लिए था? मैंने कल के अपने व्लॉग में ये बात कही थी कि एक पायलट को ढूंढने के लिए आपने अपने 100 पायलटों को की जान जो है वो आपने ख़तरे में डाल दी। और उसका नतीजा क्या निकला कि आपके बेशुमार जहाज़ और बेशुमार लोग जो हैं मारे गए। और आपने फिर उसके बाद दावा किया कि हमने ढूंढ लिया जी वो पायलट, और ढूंढ लिया है और बहुत बड़ी कामयाबी है, हमने एक बड़ा जो है कारनामा सर अंजाम दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, कहाँ है पायलट? तलाश किया था, उसकी वीडियो होगी, उसकी फुटेज होगी, उसको रेस्क्यू कर। ये वो लोग हैं जिन्होंने सद्दाम हुसैन को ईद उल अज़हा पर फांसी दी थी तो उसकी वीडियो बना के जारी की थी। ये वो लोग हैं जिन्होंने ओसामा बिन लादेन के जो उनका जसद था, जसद हाकी था, उसको पानी में बहाते हुए की वीडियो जारी की थी। अपने पायलट को जिसके बचाने के लिए जो मैंने तादाद आपको बताई 155 तैयारों की, यानी 155 तैयारों से मुराद ये है कि अगर इसमें एवरेज भी लगाई जाए तो मेरे ख्याल 250 के करीब तकरीबन स्टाफ बनता है, 250-300 के करीब स्टाफ बनता है। और उनमें जहाज़ों का जो मलबा पड़ा है वो नज़र आता है कि बहुत ज़्यादा है। इनको बाकायदा लैंड कराया गया था, उससे पहले बमबारी की गई थी बो शहर पर भी और इस्फहान में भी, ताकि वो यूरेनियम जो कि 400 किलोग्राम है, जिससे 10 एटम बम बनाए जा सकते हैं, हासिल कर लिए जाएँ। लेकिन सामने ईरान था। पासदारान इनकलाब ने इनको वो सबक सिखाया कि ये दुम दबा कर भागे, जहाज़ छोड़ गए और बाद में ये दावा किया क्योंकि जहाज़ों के साथ इनका बहुत सारे राज भी मौजूद होते हैं, इसलिए हमने जहाज़ों को खुद तबाह किया। बल्ले भी बल्ले, तबाह तुसी खुद किया, लै जांदे, तबाह क्यों करना सी? आप जब भाग रहे थे, इसका मतलब ये है, तो अब भागते हुए आप अपने खैमों को आग लगा रहे थे, यानी अपने जहाज़ों को जला रहे थे। इसका मतलब ये लिया जाए तो भाग किस पर रहे थे? ये एक सारा ड्रामा है, ये एक सारा फ्रॉड है जो डोनाल्ड ट्रंप खेल रहे हैं और झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ और झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। ये इतना बड़ा झूठा है जिसका अंदाज़ा आपको आने वाले दिनों में, जब ये जंग ख़त्म होगी ईरान की फ़तह के साथ इंशाअल्लाह, तब आपको अंदाज़ा होगा, जब दस्तावेज़ात को जो है वो सामने लाया जाएगा। अमेरिकन कानून के मुताबिक
ہر 20 سال کے بعد آپ کو تمام محفوظ دستاویزات کو منظر عام پر لانا ہوتا ہے، اور بڑے واقعات کے دستاویزات ہیں یہ اس سے پہلے بھی آہستہ آہستہ لیکس ہوتی چلی جاتی ہیں۔ جب اس کا مواخذہ ہوگا، جب اس پر باقاعدہ کارروائی کی جائے گی، قانونی کارروائی، اس وقت بھی کانگریس میں یہ دستاویزات پیش ہوں گی، تب آپ کو علم میں ہوگا کہ ایران نے کتنا بڑا دھچکا امریکہ کو پہنچایا ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی کہ آپ ایک پائلٹ کو ڈھونڈنے کے لیے آپ نے اتنا زور لگایا، اور وہ بھی آپ ڈھونڈ نہیں پائے، کیونکہ خاتم الانبیاء سینٹر جو کہ ان کا میڈیا کمیونیکیشن سینٹر ہے، وہاں سے جو خبر نکل کر آئی وہ یہی تھی کہ آپ نے پائلٹ کو تلاش نہیں کیا ہے، آپ کسی اور مقصد کے لیے اتنے جہاز، ہیلی کاپٹر C-130 لے کر آئے تھے، لیکن وہ سارے کے سارے تو نہیں، لیکن ان میں سے بہت سارے جو ہیں وہ گرا لیے گئے یا مار دیے گئے، اور گرایا اور مارا جنہوں نے تھا وہ ایران تھا۔ ایران نے اس کی باقاعدہ فوٹیجز بھی جاری کی، آپ کو دور تلک بہت دور تلک ان کا ملبہ بکھرا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ جس مقصد کے لیے اتارے گئے تھے، جس انفارمیشن پر اتارے گئے تھے، وہ انفارمیشن ہی غلط تھی۔ ایران نے ایک کے بعد ایک کیموفلیجنگ سسٹم نصب کر رکھا ہے، دکھاتا کچھ ہے، ہوتا کچھ ہے، رکھتا کہیں اور ہے، بتاتا کہیں اور ہے۔ ایران نے اپنی سیکریسی کو ابھی تک باہر نہیں آنے دیا۔ مشتبہ خامنئی کہاں ہیں؟ 400 کلو گرام یورینیم، افزودہ یورینیم کہاں ہے؟ اور وہ سائنٹسٹ کہاں ہیں جو اس پر آج کے دن بھی کام کر رہے ہیں؟ یہ ایک اتنی بڑی سبکی ہے کہ اتنے جہاز لے کر امریکہ داخل ہوا، اور اس میں اسرائیلی جہاز بھی شامل ہوں گے۔ صرف امریکن جہاز نہیں ہے، لیکن کیونکہ میڈ ان امریکہ ہی جہاز استعمال کرتا ہے اسرائیل بھی، تو امریکی جہاز ہی گنے جائیں گے۔ یہ ملبہ جب ہٹے گا، یہ دھواں جب چھٹے گا، جب یہ جنگ کا بادل جو ہے پھٹے گا، تو اس کے بعد جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پورے کیریئر کو داغدار کر کے جائیں گی۔ اس کا وزیر جنگ جو ہے اس کے ساتھ کیا اشر ہونے والا ہے، یہ میں اپنے آنے والے ویلاگ میں بتاؤں گا، لیکن ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو ڈرامہ کیا جا رہا ہے کہ ایک پائلٹ کو ڈھونڈنے کے لیے اتنے 155 جہاز جو ہیں لے جائے گئے، جن میں سے 48 جو ہیں جہاز تو وہ جہاز تھے جو کہ ایئر ٹو ایئر فیولنگ کرتے ہیں۔ ان میں سے کتنے گرے، کتنے ایران میں گرے، کتنے ایران سے باہر گرے، کتنے ابھی اور مزید جو ہیں ان کے نام و نشان مٹے ہوں گے۔ جب یہ ساری کارروائی سامنے آئے گی تو اندازہ ہوگا کہ ایران نے انہیں کس طرح سے بچھا کر مارا ہے۔ صحیح معنوں میں ایران نے ان کے جہازوں کا اور ان کے پائلٹس کا قبرستان بنا دیا ہے۔ آنے والا جو مورخ ہے وہ ضرور یہ لکھے گا کہ ایران نے امریکہ جیسی سپر پاور کو ناکو چنے چبوائے، اور ناکو چنے چبواتے یہ اپنے کئی جہاز اور کئی پائلٹ جو ہیں گوا بیٹھے۔ وہ جو پائلٹ ملا تھا جیلی ہی پیش کر دیں کہ یہ پائلٹ تھا جس کو ہم ڈھونڈ رہے تھے، نہ آپ نے دیکھا نہ میں نے دیکھا ہے، کریں نا پیش اس کرنل کو جو انہوں نے کہا ہم نے تلاش کر لیا ہے، ڈھونڈ لیا ہے۔ نہیں تو پاسداران انقلاب کہہ رہے ہیں تو وہ اس کی جلد فوٹیج جو ہے جاری کریں گے کہ ان کے پاس وہ پائلٹ بھی نہیں ہے، یہ یورینیم لینے گئے تھے اور اس کے نتیجے میں مار کھا کر واپس گئے ہیں، جہاز تباہ کرا بیٹھے ہیں اور سب کچھ اپنا گنوا بیٹھے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔